अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एजेंडा 5। मैं हूं खतीजा राठौर। नाज़रीन, कल KPK के मुख्तलिफ इलाकों में, शहरों में धरने दिए गए। कुछ अरकान पार्लियामेंट हाउस में मैसूर होकर रह गए, जबकि कुछ ने KP हाउस के बाहर धरना दिया। आज अलामा नासिर ने धरना ख़त्म करने का ऐलान कर दिया गया है। कल एक बड़ी पेशरफ्त हुई। बानी PTI की बहनों ने ज़्यादती मौलिज की जो दरख्वास्त की थी वो हुकूमत ने तकरीबन मुस्तरद कर दी। उज़मा खानम का कहना था कि जब मेरी बानी PTI से आखिरी मुलाकात हुई थी तो उन्होंने मुझे एक बात बताई थी, एक बात उन्होंने मुझसे शेयर की थी, और क्योंकि मैं डर गई थी इस वजह से मैं ये बात मीडिया पे लेकर नहीं आई। लेकिन अब क्योंकि मुझे उनकी जो बात है, बानी PTI की जो बात है, वो सच होती दिखाई दे रही है, इसलिए मैं कह रही हूँ कि इमरान खान ने मुझे कहा था कि ये लोग मुझे मार देंगे, मुझे मार दिया जाएगा। एक बार फिर एस्टैब्लिशमेंट पे इल्ज़ामात लगाए गए। दूसरी जानिब अली अमीन गंडापुर कभी तो ये कहते दिखाई देते हैं कि मोहसिन नकवी ने जितनी कोशिश इमरान खान की रिहाई के लिए की है उतनी कोशिश शायद किसी ने भी नहीं की। उन्होंने बानी PTI की हमशीराओं पे इल्ज़ामात भी लगाए और उन्होंने ये भी कहा कि मैंने हाथ जोड़ के तीनों बहनों से कहा कि खान साहब को बाहर आने दिया जाए। उन्होंने ये भी कहा कि ज़ाती रंजिशों की वजह से खान को जेल में ना रखा जाए। दूसरी जानिब सुहेल अफरीदी की जानिब से स्ट्रीट मूवमेंट का कहा गया है एक बार फिर इमरान खान की रिहाई के लिए एक रिहाई फोर्स जो है वो तश्कील दी जाएगी और इसकी बाकायदा मेंबरशिप होगी, और जब इमरान खान साहब रिहा हो जाएंगे तो ये जो रिहाई फोर्स है इसे ख़त्म कर दिया जाएगा। पहले तो ये बताया जा रहा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कि मुज़ाकरात का जो इख्तियार है वो अलामा नासिर के हाथ में है। महमूद अचकज़ई साहब जो है वो मुज़ाकरात कर सकते हुकूमत से, लेकिन जो धरना दिया गया विद इन पार्लियामेंट हाउस वो नाकाम रहा। KP हाउस में जो धरना दिया गया वो नाकाम रहा, और अब ये बताया जा रहा है कि शायद सवाबी इंटरचेंज के करीब जो धरना दिया गया था जिसमें शफकत अयाज साहब इसको लीड कर रहे थे, शायद अब वो भी ख़त्म हो गया है, और पेशावर के मुख्तलिफ जगहों पर जो धरने दिए गए थे वो भी ख़त्म हो गए हैं। अली अमीन गंडापुर का ये भी कहना था कि 25 नवंबर को एक बड़ी डील होने जा रही थी बानी PTI की हुकूमत के साथ, और ये भी कहा गया था कि संजानी के मकाम को क्रॉस ना किया जाए, लेकिन किसी ने उनकी बात ना सुनी, जिसकी वजह से हमने देखा कि बर्बादी और तबाही जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए शुरू हो गई थी। इस पर मजीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर तैमूर मलिक साहब, सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और इनके हमरा हैं उस्मा कारदार, मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है। साथ ही हमें ज्वाइन किया है तज्ज़ियाकार उस्मान अहमद भट्टी साहब ने। आप तीनों को प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। सबसे पहले रुख कर लेते हैं बैरिस्टर साहब का। बैरिस्टर साहब, ये बताइएगा कि अली अमीन गंडापुर ने बहनों पर भी इल्ज़ामात लगाए, और जो मुज़ाकरात का जो इख्तियार दिया था बानी PTI ने महमूद खान अचकज़ई को और अलामा नासिर को, अब मुज़ाकरात नाकाम होते दिखाई दे रहे हैं। जो धरना दिया था विद इन पार्लियामेंट हाउस अब वो भी ख़त्म कर दिया है, क्या कहेंगे इस पे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे ख्याल में देखें, जो पार्टी की क़यादत है इस वक्त और जो दोनों अपोजिशन लीडर्स हैं वो उन्होंने एक दानिशमंदाना तरीके से फ़ैसले किए हैं। रमज़ान का महीना शुरू हो रहा है, एक बहरहाल रिपोर्ट, उसके ऊपर जितने मर्जी क्वेश्चंस हों, एक मेडिकल रिपोर्ट सामने आ चुकी है। हम ये चाहते हैं कि इमरान खान साहब की सेहत के बारे में जो है वो मुकम्मल तफसीलात अवाम तक आएँ, और एक उनका शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल इस्लामाबाद में इलाज हो एक न्यूट्रल मेडिकल पैनल के थ्रू, और उनके अपने फिजिशियंस भी वहाँ मौजूद हों। तो ये बातें हैं, इनके ऊपर चीज़ें बिल्कुल चल रही हैं। जहाँ तक पार्लियामेंट में धरने की बात है या KP हाउस पार्लियामेंट लॉजेस के पास धरने की बात है, उन्होंने एक जो पार्लियामेंटेरियंस हैं अपोजिशन जमातों के, उन्होंने एक अपना बिल्कुल प्रोटेस्ट रजिस्टर किया है। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला भी वहाँ मौजूद रहे हैं, साबिक वज़ीर आला भी वहाँ मौजूद रहे हैं, लेकिन एक जाहिर है एक सूबा भी चलाना है। लेकिन बैरिस्टर साहब, रमज़ान का चांद तो आज नज़र आया है, लेकिन जुम्मे के रोज़ ही का फैसला आया है, उसको भी उन्होंने जी बैरिस्टर साहब, मैं ये अर्ज़ कर रही हूँ कि रमज़ान का चांद तो आज नज़र आया है, लेकिन जुम्मे के रोज़ ही पार्लियामेंट में मौजूद थे अलामा नासिर साहब, महमूद खान अचकज़ई, बैरिस्टर गौर, और उन्हें पार्लियामेंट से बाहर आने नहीं दिया जा रहा था। तो ये जो तवील धरना था 3-4 दिन का, इसमें भी हुकूमत के कान पे जू तक ना रेंगी, और रिहाई तो बहुत दूर की बात है। जो ज़्यादती मौलिज की जो दरख्वास्त की थी कि पर्सनल डॉक्टर से बानी PTI को एक बार चेकअप करवाने की इजाज़त मिल जाए, वो भी ना हो सका। देखें, ये सवाल तो आपको हुकूमत से करना पड़ेगा ना। मैं तो ये कह रहा हूँ कि सारे अवाम के सामने है कि क्या हुआ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जो दोनों अपोजिशन लीडर्स हैं इत्तेहादी जमातों के, उन्होंने भी बार बार ये चीज़ वाज़े की है। इमरान खान साहब की फैमिली ने भी वाज़े की है कि हमारी जो दरख्वास्त है हुकूमत से इस वक्त और जो एक मुतालबा है वो बहुत मुनासिब है। कोई ये नहीं कह रहा कि कोई उनको बाहर भेज दिया जाए या कोई ऐसी बात हो। हम सिर्फ कह रहे हैं
کہ اپنے ہی دارالحکومت کے اندر اسلام آباد میں موجود ایک انٹرنیشنل ہاسپٹل جہاں پہ آئی اسپیشلسٹ موجود ہیں اور جو کہ باقی بھی ظاہر ہے اس طرح کی کوئی کنڈیشن ہو اس کے انڈر لائن باقی ہیلتھ سمٹمز بھی ہو سکتے ہیں تو ان کی مکمل تشخیص کی جائے. اب آپ دیکھیں اگر یہ دھرنا نہ ختم کریں اور یا کوئی اور روڈ بلاکس کا سلسلہ احتجاج کا چل پڑے تو پھر آپ ہی اور حکومتی لوگ جو ہیں وہ یہ کہیں گے کہ دیکھیں آپ ذمہ دارانہ طریقے سے بیہیو نہیں کر رہے, اگر آپ پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہے تو آپ یہ کیوں کر رہے ہیں. تو یہاں پہ جب ایک پروٹیسٹ لانچ کر کے ایک سٹیپ ڈفرینٹ ڈائریکشن میں لیا ہے اور حکومت کے اوپر بوجھ ہے جس کے پاس طاقت ہوتی ہے پہل تو اس نے کرنی ہے اور کوئی مطالبہ بھی کوئی ٹھیک ہے. عظمیٰ صاحبہ سے اس پہ پوائنٹ لے لیتے ہیں. عظمیٰ صاحبہ بڑی سٹیٹمنٹ آئی ہے, علی امین گنڈاپور نے کہا ہے کہ 25 نومبر کو حکومت اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان جو ہے وہ مذاکرات ہوتے رہ گئے, اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ محسن نقوی صاحب نے جتنی کوشش کی ہے شاید ہی اتنی کوشش کسی نے کی ہوگی بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. خدیجہ بہت شکریہ آپ نے مجھے انوائٹ کیا. دیکھیں ہماری جو جماعت ہے جمہوری جماعت ہے اور ہم مذاکرات میں بالکل یقین رکھتے ہیں اور علی امین گنڈاپور جو ہیں وہ محسن نقوی کے حوالے سے اگر ایک بات کر رہے ہیں تو محسن نقوی ہماری کیبنٹ کا حصہ ہیں, وہ انٹیریئر منسٹر, اور جس وقت کی یہ بات کر رہے ہیں 26 اور 24 نومبر کی, اس وقت علی امین گنڈاپور جو ہیں وہ چیف منسٹر تھے کے پی کے. بالکل. تو اسی لیے وہ جھوٹ تو نہیں بولیں گے نا, وہ ان کو یہ اندر کی جو انسائڈ انفارمیشن ہے ساری ان کے پاس آئی ایم شیور موجود ہوگی. اور محسن نقوی صاحب نے خود بھی اس چیز کا اندیہ دیا ہے کہ انہوں نے بہت کوشش کی تھی, لیکن جو بانی صاحب کی جو بہنیں ہیں وہ ہر کوشش کو انہوں نے سیبوٹاج کیا اور وہ نہیں چاہتی کہ اس طرح سے کوئی بھی ان کے حکومت کے ساتھ جو ہے وہ مذاکرات ہوں یا ان کی کوئی قدم جو ہے مثبت اٹھایا جائے. تو اب آپ کے سامنے ہے کہ یہ جو انہوں نے سو کالڈ دھرنے دینے شروع کیے تھے, اس سے بہت سارے جانوں کا ضیاع ہوا, ایمبولینسز میں لوگوں کی مریضوں کی جان گئی, وہ وقت سے علاج نہ کروانے کے لیے ہاسپٹل پہنچ سکے. تو پشاور ہائی کورٹ نے اس کا بہت سخت وہ نوٹس دیا اور تمام دھرنے جو ہیں وہ ختم کرنے کے لیے فوری حکم دیا. یہ اس وجہ سے آپ کو نظر آ رہا ہے کہ اب ان کو ہوش ٹھکانے آ گیا ہے, کچھ سمجھ آ گئی ہے کہ اچھا. اب یہ بھی کہا گیا ہے علامہ ناصر صاحب کی جانب سے کہ اگلا لائحہ عمل بتائیں گے, رمضان کی وجہ سے جو ہے وہ دھرنا ملتوی کر دیا گیا ہے, تو پھر ہم دیکھیں گے کہ عید کے بعد اگر کوئی بڑا پروٹیسٹ ہوتا ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے تو پھر حکومت متحرک ہوگی اور اس حوالے سے ان کو روکنے کے لیے ایس او پی جو ہے وہ تشکیل دی جائے گی. علامہ ناصر اور اچکزئی صاحب جو ہیں وہ مناسب ایک بات کرتے ہیں اور بیرسٹر گوہر بھی میرے خیال میں ہمیشہ مذاکرات کے فیور میں رہے ہیں, بٹ پرابلم یہ ہے کہ ان کی بات کوئی سنتا نہیں ہے نا. یہ زبردستی ان کو دھرنوں پہ بٹھا دیتے ہیں, دھرنوں میں کوئی آتا نہیں ہے, دھرنے ناکام ہو جاتے ہیں. 35 کے قریب تو ان کی پروٹیسٹ کالز تھی جو ایک سے ایک بڑی فلاپ کال تھی. تو اب یہ بیچارے بھی کیا کریں کیونکہ سارا بیانیہ تو ان کی بہنوں کے ہاتھ میں ہے. اور وہ انہوں نے جو آپ نے دیکھا ہے کہ جب علی امین گنڈاپور نے وفاقی حکومت کے ساتھ تعاون کرنا شروع کیا کہ ان کو سمجھ آ گئی کہ یہ تو آئین میں ضروری ہے کہ ہاں صوبے جو ہیں وفاق کے ساتھ مل کے چلیں, تو پھر ان کا کیا انجام ہوا آپ کے سامنے ہے. اب یہی سلسلہ سہیل آفریدی کے ساتھ بھی ہو رہا ہے. ان کی جب پی ایم سے ملاقات ہوئی تو پی ٹی آئی سے ان کو بھی گالی گلوچ شروع ہو گئی, ان پہ بھی تنقید آنی شروع ہو گئی, یہاں تک کہ انہوں نے کہا کہ میں دیکھ لوں گا جو بھی میرے خلاف پارٹی میں ساز باز کرے گا یا سازش کرے گا میں اس کو دیکھ لوں گا. تو یہ حال ہے پارٹی کا, نہ کوئی سر ہے نہ پیر ہے. جو سیاسی لوگ ہیں ان کو بالکل اس وقت سائیڈ لائن کر دیا گیا ہے, وہ اپنی بقا کی جنگ لڑ. اس وقت پارٹی معروسیت کا تاج جو ہے انہوں نے اپنے سر پہ پہنا ہوا ہے, یا بہنیں جو ہیں وہ سیاسی طور پہ ہر بیانیہ لے کے اڈیالہ سے نکلتی ہیں, یا مرشد صاحبہ مجھے نہیں پتا کہ اندر ان کی بیٹی اور بہن کے تھرو بھی پیغامات آتے ہیں اڈیالہ سے باہر. جی عظمیٰ صاحبہ. جی وہی میں کہہ رہی ہوں نا کہ جو سیاسی کٹ کاٹ والے لوگ جو بات کرتے ہیں وہ ویٹو کر دی جاتی ہے, اور شاہ محمود جیسے لوگ ہیں ان کی تو کوئی بات سنتا ہی نہیں ہے.
تو اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ یہ پارٹی نے کیسے چلنا ہے؟ وہ سیاسی جو ان کا جو لائے عمل ہے وہ تو ختم ہو چکا ہے نا. اب تو صرف ان کے خاندان کے ہاتھوں میں یہ بٹ کے رہ گئی, یا وہ فوج ظفر موج ہے ان کے وکیلوں. بالکل ٹھیک ہے عظمیٰ صاحبہ. عثمان احمد بھٹی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, سینئر تجزیہ کار ہیں. بہت شکریہ عثمان آپ کے وقت کا. جی تھینک یو, یو ہیو می شو. اچھا عثمان, یہ آپ سے جاننا چاہیں گے کہ پہلے تو یہ بتایا جا رہا تھا کہ محمود خان اچکزئی اور علامہ ناصر جو ہیں وہ مذاکرات کریں گے. اس سے قبل ہم نے دیکھا تھا کہ سہیل آفریدی کو جب سی ایم منتخب کیا تھا تو یہ کہا تھا کہ میں عشق عمران میں مارا جاؤں گا, سہیل آفریدی صاحب جو ہیں وہ اس کو لیڈ کریں گے. اب ایک کنفیوژن ہے کہ آیا بانی پی ٹی آئی کی ہمشیرہ ہیں پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کو لیڈ کریں گی, سہیل آفریدی صاحب کریں گے, یا پھر محمود خان اچکزئی صاحب کریں گے؟ وہ دھرنا تو دیتے ہیں لیکن آج دھرنا ختم بھی کر دیا گیا اور کوئی مطالبات جو ہے وہ حکومت نے نہیں مانے ان کے. اصل میں آپ نے اپنے سوال میں ہی یہ جواب دے دیا ہے. عمران خان صاحب نے اپنی پارٹی کو آؤٹ سورس کر دیا ہے. عمران خان صاحب جب جیل میں قید تھے تو عمران خان صاحب نے یہ نیریٹو بنایا کہ مجھے ڈونلڈ ٹرمپ رہا کروائیں گے. یوں لگتا تھا کہ جیسے پتہ نہیں پاکستان تحریک انصاف نے نیا جو ہے وہ اپنا چیئرمین منتخب کر لیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو. ساری ان کی امیدیں ان سے تھیں. پھر آپ اگر لوکلی بات کریں تو انہوں نے پہلے سارا اپنا تکیہ رکھ دیا مولانا فضل الرحمان پر, پھر انہوں نے اب سارا اپنا تکیہ رکھ دیا ہے یہاں پر صاحب پر. اور آپ یہ دیکھیں قسمت کا سارا کھیل کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کو عمران خان صاحب گالیاں دیتے تھے, ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی برا کہتے تھے. مولانا فضل الرحمان کے بارے میں آپ نے خود سنا کہ کیا القابات رکھتے تھے کہ مولانا ڈیزل. پھر آپ اچکزئی صاحب کی یہ نقلیں اتارتے تھے اس طرح چادر پہن کے, انہیں غدار بھی کہہ دیا تھا. تو عمران خان صاحب بیسیکلی پہلے یہ ڈیسائیڈ کریں کہ ان کی پارٹی کو چلانا کس نے ہے, اچکزئی صاحب نے چلانا ہے یا ان کی پارٹی کو مولانا فضل الرحمان نے چلانا ہے. بدقسمتی یہ ہے کہ عمران خان صاحب سب کو اس وقت ہیرو مان لیتے ہیں جن سے ان کو مطلب ہوتا ہے. آپ ان کی سیاست کو اگر دیکھیں تو عمران خان صاحب نے سب سے پہلے علیم خان صاحب کو کہا کہ یہ میری پارٹی کا سب سے اہم بندہ ہے, پھر جہانگیر ترین صاحب کو کہا کہ یہ میری پارٹی کا سب سے اہم بندہ ہے. آج وہ لوگ ان کے ساتھ نہیں ہیں. بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب بیسیکلی عمران خان صاحب کو کسی دشمن کی ضرورت نہیں ہے, عمران خان صاحب اپنے دشمن خود ہیں. اچھا عثمان, یہ بتائیے گا کہ علی امین گنڈا پور کے سٹیٹمنٹ کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں, اس پہ کیا تجزیہ کریں گے؟ ان کے مطابق 25 نومبر کو جو ہے وہ مذاکرات ہو گئے تھے حکومت اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان, لیکن بانی پی ٹی آئی نے حکم دیا تھا کہ سنجانی کے مقام کو کراس نہ کیا جائے اور وہیں سے تباہی شروع ہوئی. بیسیکلی علی امین گنڈا پور صاحب جب سے وہ سی ایم شپ سے اترے ہیں اس کے بعد وہ غائب تھے, وہ کچھ عرصے کے لیے بیرون ملک چلے گئے. اب ان کو جب واپسی کا موقع ملا تو انہوں نے اس سارے موقع کو وہ کیش کر رہے ہیں. ان کو یہ اندازہ ہو گیا کہ مجھے جن لوگوں نے پارٹی سے نکالا ہے ان کا بہت زیادہ غصہ, وہ دبے دبے لفظوں میں اور اوپنلی بھی کہہ چکے ہیں کہ علیمہ خان ان کے خلاف تھیں. اب ظاہر ہے سی ایم کے پی کے جو ہے سہیل آفریدی ہیں, علی امین گنڈا پور اندر سے خوش تو نہیں ہے. علی امین گنڈا پور نے آپ یہ دیکھیں کہ جو 2 دن کے سٹیٹمنٹس دی ہیں اس کے بعد وہ کیسے میڈیا پر چھائے ہوئے ہیں. بیسیکلی محسن نقوی صاحب جو وفاقی وزیر داخلہ ہیں ان کے بارے میں جو علی امین گنڈا پور نے گفتگو کی ہے, علی امین گنڈا پور نے محسن نقوی صاحب کو کنٹروورشل بنا دیا ہے. علی امین گنڈا پور کہہ رہے ہیں کہ محسن نقوی صاحب جو ہے عمران خان وہ جو ان کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ علی امین گنڈا پور جو ہے وہ وکٹ کے دونوں طرف کھیلتے ہیں, تو وہ کھیلتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. عثمان دیکھیں سیاست میں وکٹ کے دونوں طرف کھیلنا پڑتا ہے. سیاست میں آپ وکٹ کے ایک طرف کھیلیں گے تو عمران خان صاحب نے اپنا حال دیکھ لیا ہے. عمران خان صاحب یہ وکٹ کے دونوں طرف کھیل رہے ہیں نا. عمران خان صاحب کون سے وکٹ کے ایک طرف کھیل رہے ہیں؟ عمران خان صاحب جن لوگوں کو برا بلا کہتے تھے, مولانا فضل الرحمان صاحب کو برا بلا کہتے تھے, ان کی پھر جماعت میں جو ہے ان کو پیچھے نمازیں بھی پڑھی. اچکزئی صاحب کو برا کہتے تھے تو اچکزئی صاحب کو عمران خان صاحب کی ہدایت پر کانسنٹ سے جو ہے وہ اپوزیشن لیڈر بنایا گیا. عمران خان صاحب کو وکٹ کو دونوں طرف کھیل رہے ہیں, اس لیے کھیل رہے ہیں ان کو پتا ہے کہ مجھے انہوں نے بچانا ہے, اور عمران خان صاحب کو اسٹریٹ پاور نے نہیں بچانا. اسٹریٹ پاور جو ہے وہ رہ گئی ہے. جو بھی تحریک پنجاب سے نکلتی ہے وہ اثر رکھتی ہے. کے پی کے آپ یہ بتائیں کبھی علی امین گنڈا پور صاحب نے یہ گفتگو کی کہ میں نے بطور وزیر اعلیٰ کیا پروجیکٹ شروع کیے؟ علی امین گنڈا پور صاحب گفتگو کریں گے صرف تحریک کی, علی امین گنڈا پور صاحب گفتگو کریں گے اپنی پارٹی پر تنقید کی. سہیل آفریدی صاحب نے رہائی فورس بنا رہے ہیں. کیا سہیل آفریدی صاحب نے یہ بتایا ہے کہ میں نے اپنا وزیر اعلیٰ کے پی کے کا عہدہ سنبھالا, میں نے صوبے میں کوئی پروجیکٹ شروع کیا ہو, کوئی ترقیاتی کام کروایا ہو؟ کیا پی ٹی آئی کا مقصد صرف اور صرف
यही रह गया कि एहतजाज, इंतशार, गिराओ जलाओ, मार धाड़, तोड़ फोड़, आग लगाना। काश नहीं लेकिन उस्मान ये भी तो पॉसिबल है ना कि अगर पर्सनल डॉक्टर से मुलाकात चाह रहे हैं, चेकअप करवाना चाह रहे हैं, साबिक वजीर आज़म हैं पाकिस्तान के, तो ये तो रसाई देनी चाहिए मौजूदा हुकूमत को। मैं आपकी बात से 100% एग्री करता हूँ। देखें, बीमार कोई पॉलिटिशियन हो, कोई आम शहरी हो, इलाज करवाना हर इंसान का बुनियादी हक है। मगर मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, आप ये बताएं कि इमरान खान साहब ने कहा मेरी आंख खराब है, जब उनका ट्रीटमेंट हो गया तो इमरान खान साहब ने कहा जो घड़ी की कुछ सुइयां हैं अब मुझे क्लियर नजर आ रही हैं। जो बंदा बीमार है वो कह रहा है मैं ठीक हूँ, उनकी पार्टी कह रही है वो बीमार है। इमरान खान साहब की उनके बेटों से गुफ्तगू करवाई, वो मुतमिन है, इनकी पार्टी मुतमिन नहीं तो उनके बेटों का ट्वीट सामने नहीं आया है, आ गया ट्वीट सामने उस्मान? कोई ऐसा ट्वीट नहीं आया, मगर इमरान खान साहब के डॉक्टर ने गुफ्तगू की है। उन्होंने बताया कि इमरान खान साहब कहते हैं कि जो घड़ी मैं देखता था उसकी मुझे पहले टाइमिंग क्लियर नजर नहीं आती थी, अब मुझे सुइयां भी क्लियर नजर आ रही हैं। बैरिस्टर साहब से इस पे कमेंट ले लेते हैं। बैरिस्टर साहब, ये बताया जा रहा है कि बानी पीटीआई की जो विजन है उसमें अब बेहतरी आई है, लेकिन जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हैं वो इस चीज़ को डिनाई कर रहे हैं। उनका ये मुतालबा है कि हमारे ज़ाती डॉक्टर से दिखाया जाए, फिर उसके बाद या फिर बानी पीटीआई से हमारी मुलाकात करवाई जाए, तो ही हम इस चीज़ को एक्सेप्ट करेंगे। देखें, ये बात पहले भी कह चुका हूँ दूसरे शोज़ के ऊपर भी कि क्लियरली एक ट्रस्ट डेफिसिट है यहाँ पे। जो सलमान सफदर साहब को एज फ्रेंड ऑफ कोर्ट बात की गई, जो उन्होंने आज आई थिंक मीडिया से भी ये बात करते हुए सुप्रीम कोर्ट के बाहर कहा कि इमरान खान साहब ने उन्हें कहा कि मुझे एक आंख अगर उसके ऊपर हाथ रखें तो सलमान तुम मुझे ठीक तरह दिखाई नहीं दे रहे, तो ये ऑब्वियसली एक तशवीशनाक बात है। और सवाल उठते हैं कि ऐसा क्या हुआ कि चंद दिन की ट्रीटमेंट के बाद उनकी आंख में जो मेडिकल रिपोर्ट है उसके मुताबिक बहुत बेहतरी आई है। हम दुआ करते हैं, अल्लाह से उम्मीद रखते हैं कि वाकई रिपोर्ट ठीक हो और बेहतरी हो चुकी हो, लेकिन इस ट्रस्ट डेफिसिट को जो बेचैनी है अवाम में, ना सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बल्कि पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी तादाद में अवाम में, जो इमरान खान साहब को बतौर एक सब मुल्क के एक सबसे बड़े फिलंथ्रोपिस्ट, एक सबसे बड़े स्पोर्ट्स आइकॉन के तौर के ऊपर, एक साबिक वज़ीर आज़म के तौर पर उनसे मोहब्बत करते हैं, उनके बारे में फ़िक्रमंद हैं। तो ये सब चीज़ें क्लियर हो सकती हैं कि अगर फिजिशियंस जो हैं, उनके पर्सनल फिजिशियंस और उनकी फैमिली में से किसी को इजाज़त मिल जाए अगली ट्रीटमेंट में साथ होने की, और इनका बाकायदा एक प्रॉपर हॉस्पिटल के अंदर एक जामे मेडिकल एग्जामिनेशन किया जाए। मुझे सिर्फ ये नहीं समझ आ रही कि इसका फ़ायदा तो हुकूमत को ही होगा ज़्यादा। अगर अल्हम्दुलिल्लाह उनकी तबीयत अब ठीक है और आंख में बेहतरी आ रही है और यही बातें इन लोगों के सामने प्रूफ हो जाती हैं, कंफर्म हो जाती हैं, तो उससे तो हुकूमत का बयानिया मजबूत होगा ना जी कि जी देखें बिल्कुल सब कुछ ठीक है, ये ऐसी बात कर रहे हैं तो बड़ी अच्छी बात है। अच्छा, बैरिस्टर साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अक्सर ये बयानिया देती है कि इमरान खान साहब डट के खड़े हैं, वो डील नहीं करते, वो एनआरओ नहीं मांगते, लेकिन खुद अली अमीन गंडापुर ने ये कह दिया है कि 25 नवंबर को मुज़ाकरात हो रहे थे हुकूमत के साथ, मोहसिन नकवी के साथ, बानी पीटीआई के। अगर हम संजानी का मकाम क्रॉस ना करते तो हालात बेहतर रहते और शायद बानी पीटीआई की रिहाई भी मुमकिन होती। तो ये जो एक अंदाज़ा लगाया जा रहा था कि बानी पीटीआई डील नहीं करते या डील पे नहीं चलते, एनआरओ नहीं मांगते, तो यहाँ पे तो सारी चीज़ें दम तोड़ गई हैं, क्योंकि अली अमीन गंडापुर का खुद का ताल्लुक भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ही है। देखें, ये जो जहाँ तक डील की बात है, ये तो मेरे ख्याल में सियासत में डील नहीं होती, और इमरान खान साहब तो बिल्कुल डील करने वाले नहीं हैं। पॉलिटिकल डायलॉग होता है, और पॉलिटिकल डायलॉग का मेरे ख्याल में जो आखिरी उनके थ्रू जो कोई सियासी पैगाम अगर आए थे जिसके तहत उन्होंने दो पार्टी से जो हमारी इत्तेहादी जमातें हैं उनके लोगों को अपोजिशन लीडर नेशनल असेंबली और सेनेट में बनाया, और बड़े वाज़ेह अल्फाज में ये हमारी पार्टी की आदत कहती रही है कि उनके पास मैंडेट है बातचीत करने का भी सारे स्टेक होल्डर्स के साथ। तो जाहिर है जब अगर उनके पास मैंडेट है बातचीत करने का, तो इसका मतलब है कि पॉलिटिकल डायलॉग और डिस्कोर्स तो हो सकता है। इवन इनकी हेल्थ के ऊपर जिस तरह इंटीरियर मिनिस्टर ने कहा, बाकियों ने कहा कि जी हम राब्ते में थे पार्टी चेयरमैन या अपोजिशन लीडर्स के साथ, इनको बुलाया गया, इनमें से ज़ाहिर है अलामा राजा नासिर साहब जो हैं वो बैरिस्टर गौहर के साथ मिलने भी गए डॉक्टर्स को, तो वो किसी बातचीत का ही नतीजा होता है। लेकिन आपको ये लगता है कि जो बानी पीटीआई ने अपनी जमात को आउटसोर्स कर दिया है, अलामा नासिर साहब आउटसोर्स नहीं किया। देखें, आउटसोर्स करने की बात नहीं है, इसमें इत्तेहादियों को साथ लेके चलने की बात है। मैं फिर आपसे ये कहूंगा कि पीडीएम का सरबराह कौन था? मौलाना फजलुर रहमान थे।
क्या वो नून लीग या पीपल्स पार्टी से थे? उन्होंने भी तो फिर उनको सरबराह अपना बना दिया था, हर चीज़ तो लीड वो करते थे जो पीडीएम से मुंसलिक थी। ये अलग बात है कि उन्होंने हुकूमत में आने के बाद मौलाना साहब को उनका हिस्सा जो बनता था वो नहीं दिया, उनके साथ सियासत हो गई। लेकिन ये बात तो नहीं है। देखें, अब मेरे जैसे लोग तो, जिस तरह उज़मा साहिबा ने भी बात की, और मैं कहता हूँ कि अगर बात हो रही थी अल्लामा राजा नासिर साहब से और बैरिस्टर गौहर से, तो ये अच्छी बात है, इसमें होनी चाहिए, और बातचीत से ही मामला आगे चलते हैं। मैं जो कोट लखपत में कैद इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो दीगर सीनियर मोस्ट कायदीन हैं, चाहे वो शाह महमूद कुरैशी हों, डॉक्टर यास्मीन राशिद हों, सेनेटर एजाज चौधरी हों, मियाँ महमूद रशीद, उमर सरफराज चीमा, मैं उनके भी मुकदमात इस वक्त देख रहा हूँ। उनसे हफ्ते में कई दफ़ा जेल ट्रायल में मुलाकात होती है। उनका पैगाम भी मैंने पब्लिक में दिया कि उन्होंने कहा कि जी इस वक्त सियासत बाद में है, पहले हमें अपने कायद की सेहत के बारे में फिक्रमंद हैं और अवाम को और पार्टी को उसके बारे में सोचना चाहिए, और उसको जो भी हल जिस तरह निकलता है बातचीत से वो निकलना चाहिए। बिल्कुल ठीक है। उज़मा साहिबा, ये बताइएगा कि बानी पीटीआई के हमशीराओं की जो मुलाकात हुई थी, सबसे लास्ट मुलाकात 2 दिसंबर को हुई थी 2025 में, और अब ये कहा गया है उज़मा साहिबा की जानिब से कि मैं ये बात मीडिया पे नहीं लाना चाह रही थी, लेकिन क्योंकि अब मुझे इमरान खान की बातें सच होती दिखाई दे रही हैं तो मैं ये कह देती हूँ कि इमरान खान ने कहा था कि ये लोग मुझे मार देंगे, मुझे मार दिया जाएगा। इस्टेब्लिशमेंट पे संगीन इल्ज़ामात लगाए। एक बार फिर एक जगह तो हम कहते हैं कि बानी पीटीआई की तबीयत नासाज है, हुकूमत जो है वो पर्सनल डॉक्टर को अटेंड नहीं करने दे रही, तो आप नहीं समझते कि खुदा ना खासा मेरे मुंह में खाक कि अगर बानी पीटीआई की सेहत मजीद ख़राब हो जाती है तो ये हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ा ब्लंडर होगा? देखिए, मैं बैरिस्टर तैमूर की इज्जत करती हूँ, ये मुनासिब बात कर रही हैं, लेकिन इन जैसे बहुत सारे और लोग जो सियासी लोग हैं पार्टी के, उनको बिल्कुल कोई स्पेस नहीं इस वक्त दी जा रही है और उनकी बात को नहीं सुना जा रहा है। इस वक्त पार्टी जो है बानी साहब की जो बहनें हैं उनके हाथ में है, और वो जो है ऐसा बयानिया बना रही हैं, क्योंकि उन्होंने खुद कहा कि जी इतने हजारों हमारे तंजीमी ओहदेदार हैं, वो किधर हैं, वो क्यों नहीं बाहर निकलते हैं। प्रॉब्लम ये है कि अब कोई निकल तो रहा नहीं, इनकी कॉल्स जो प्रोटेस्ट की हैं वो सब फ्लॉप हो जाती हैं, नाकाम हो जाती हैं। तो अब बहनें जो हैं इमोशनली जो अपने लोग हैं, सपोर्टर्स हैं, उनको अब ब्लैकमेल करने का एक ही तरीका है कि आप सेहत को हथियार बना लें, आप पूरा बयानिया, सियासी बयानिया सेहत के इर्द गिर्द बनाना शुरू कर दें। अब आपने देखा पहले इनकी जो मुर्शिद साहब है वो भी यही करती थी, खान को जहर कोई दे रहा है उसको, अब इन्होंने भी कहा कि जी वो कोई मुझे मारने की कोशिश कर रहा है। उन्होंने ये कहा कि यानी कि ये एक साजिशी बयानिया कि जी हुकूमत जो है उनको, भाई हुकूमत तो उनको 5 स्टार उन्होंने तरीके से जेल में रखा हुआ है। हुकूमत 5 से 6 स्पेशलिस्ट उनको डेली चेक करते हैं, उनके पास 6-7 सेल हैं, उनके पास उनकी मनपसंद खाने का, अब पूरे सोशल मीडिया पे वो फिर रहा है, उनका जो मेन्यू है वो मेरे ख्याल में हमें घर बैठे भी नहीं मिलता। किसी और कैदी को वो मुराद नहीं है जो इमरान खान को दी जा रही है। और उनकी बहन ने खुद कहा था जब दिसंबर में मुलाकात हुई कि वो बिल्कुल सेहतमंद है, लेकिन अब चूंकि उनकी 8 फरवरी की कॉल जो थी वो फेल हो गई, तो इसलिए अब वो क्या करें। अब एक नया बयानिया जिस तरह वो शुरू, ये इनका एक तरीका है ना। ये उज़मा साहिबा जो रिपोर्ट सामने आई है सलमान सफदर की, उसमें ये वाज़ेह कहा गया है कि 85% जो उनका विजन है, आई साइट है, वो खत्म हो चुकी है, उन्हें नजर नहीं आ रहा। तो उनको ये सफदर साहब ने खुद मुआयना किया था। सफदर साहब क्या आई स्पेशलिस्ट है? 6-7 जो बेहतरीन डॉक्टर हैं जो आई स्पेशलिस्ट हैं वो गए हैं डियाला में उनका चेकअप करने। उन्होंने सारी जो इलाज किया है उससे अब उनकी बहुत बेहतरी भी आनी शुरू हो गई। सफदर साहब की ओपिनियन ज्यादा जरूरी है कि जो आई स्पेशलिस्ट है उसकी ज्यादा जरूरी है? सफदर साहब कोई आई स्पेशलिस्ट तो नहीं है। उन्होंने कहा कि जब सलमान सफदर साहब उनके साथ बैठे तो उन्होंने कहा, सलमान मुझे तुम्हारा चेहरा नजर नहीं आ रहा है, बस ऐसा लग रहा है कि कोई रोशनी आई है। उन्होंने जो डिस्कशन की है बानी पीटीआई ने सलमान सफदर से। मेरी बात सुने, देखें आंख की जो इन्फेक्शन होती है वो कोई हार्ट अटैक तो नहीं था, वो कोई लिवर फेलियर तो नहीं था। हमारी भी आंखों में इन्फेक्शन हो जाती है। अब उनकी उम्र भी ये है कि वो 72 इयर्स के, कैटरेक्ट भी हो सकता था,
لیکن جو بھی ان کو پرابلم تھی وہ آئی اسپیشلسٹ نے دیکھا ہے اور وہ بہتری کی طرف جا رہے ہیں. اب ساری رپورٹ جو ہے وہ سپریم کورٹ میں بھی جمع ہو گئی ہے, ساری رپورٹ جو ہے منظر عام پہ بھی آ گئی ہے, سب کو پتہ چل گیا ہے کہ وہ بہتری کی طرف جا رہے ہیں. لیکن ان کا پرابلم یہ ہے کہ ان کا پھر بیانیہ پھٹ گیا نا. اب کون سے بیانیے پہ لوگوں کو یہ انتشار دلوائیں, انسائٹ کریں, ان کو ان کے جذبات سے کھیلیں, تو ایک یہی بیانیہ رہ گیا ہے, اسی پہ یہ دھما چوکڑی کر رہے ہیں. پہلے بھی دیکھیں نا, شروع میں ہی بانی صاحب نے میرے پاس لیکن رانا ثناء اللہ نے نجی ٹی وی چینل کو انٹرویو دیا, انہوں نے کہا 2 دفعہ ایسا تھا. جی آخری پوائنٹ ہے میرا خدیجہ, آپ کو یاد ہے جب بانی صاحب نے کہنا شروع کیا تھا میرے پاس ایک ویڈیو ہے, اس میں نے ریکارڈ کرا لیا ہے, وہ کون 5 لوگ ہیں, وہ کون سے 5 نام ہیں جو مجھے مارنے کی کوشش کر رہے ہیں, کون مار رہے ہیں ان کو؟ وہ تو الحمدللہ صحت مند ہیں, زبردست وہ موجیں کر رہے ہیں جیل میں, 5 اسٹار جیل میں وہ بیٹھے ہوئے ہیں. باقی سارے قیدیوں کو کیوں نہیں یہ مراحت ہم لوگ دے سکتے ہیں؟ اچھا عظمیٰ صاحبہ, رانا ثناء اللہ نے نجی ٹی وی چینل کو انٹرویو دیا اور کہا کہ 2 ایسے مواقع آئے تھے جس میں یہ ممکن ہوتا دکھائی دے رہا تھا کہ بانی پی ٹی آئی جو ہے وہ ڈیل کر لیں گے, لیکن خان ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ میں ڈٹا رہا, تو پھر ان کی اکڑ کم نہ ہوئی اور وہ ڈٹے رہے, اس طریقے سے ان کی رہائی جو ہے وہ ممکن نہ ہوئی. تو کچھ حد تک رانا ثناء اللہ بھی اس چیز کو مان رہے ہیں کہ 2 مواقع ہم نے دیے لیکن بانی پی ٹی آئی نے اسے ایکسیپٹ نہیں کیا, یعنی کہ وہ اپنے موقف پہ کھڑے رہے. دیکھیں بات ساری یہ ہے کہ وہ اپنے موقف پہ کوئی نہیں کھڑے رہے. انہوں نے کہا تھا کہ میں صحت کو میں بنا کے تو میں کبھی بھی میں جو ہے وہ بیل نہیں لوں گا, میں کورٹ سے میں جو ہے وہ اپنے لیے جو ہے بیل نہیں مانگوں گا. کیوں انہوں نے ہائی کورٹ میں بیل جمع کرا دی ہے اپنی صحت کی وجوہات پہ؟ تو وہ تو یو ٹرن لیتے ہیں ہر دفعہ. ان کا مجھے تو سمجھ نہیں آتی ہے کہ وہ کون سے اصول پہ کھڑے ہوئے. اب تو انہوں نے صحت کو بہانہ بنا لیا ہے, اور آپ مجھے بتائیں بیل انہوں نے نہیں لی مانگی ابھی ہائی کورٹ سے, اگر نہیں مانگی تو پھر میرا نام بدل دیں. بالکل ٹھیک ہے. عظمیٰ صاحبہ آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا, بیرسٹر صاحب آپ بھی ہمارے ساتھ رہیے گا, پروگرام میں مزید بھی بات کریں گے, لیکن یہاں وقت ہوا ایک شارٹ کمرشل بریک کا. اسٹے ود اس.